अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे तो सुने तो मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, ये गुज़िश्ता रात 6 अगस्त के मनाज़र है जो कि हम आपके सामने रख रहे हैं, और इसी वीडियो में साथ हम आपको बताएंगे कि आज से 2 साल कबल 6 अगस्त को क्या मनाज़र थे, वहाँ पर क्या रौनकें थी, और इस दफ़ा ये नारान की हालत क्यों ऐसी है कि यहाँ पर बहुत कम तादाद में इस वक्त टूरिस्ट मौजूद हैं। ये क्लिप आप देख रहे हैं, ये आज से 2 साल कबल के मेरे अपने बनाए हुए क्लिप थे। तब आज ही की डेट में, आज से मुराद ये कि ये जो सा पहला क्लिप जो सा ये कल 6 अगस्त का था, और आज जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो 7 अगस्त है। और ये तकरीबन आज तकरीबन कह सकते हैं, क्योंकि ये आज से पिछले साल नहीं, उससे पिछले साल 4 अगस्त के जो है वो मनाज़र है। उसी के साथ इससे अगला जो क्लिप दिखाऊंगा वो आज इसी साल में, यानी कि जिसे आप कह सकते हैं कि 2 माह कबल के मनाज़र हैं, वो भी आपको दिखाएंगे। तो इस वक्त नारान का सीज़न पूरे अरूज पर होता था। पिछले साल मांडरी का पुल यकम अगस्त को टूट गया था और 15 अगस्त को बहाल हुआ था, तो तब भी यहाँ पर वीरानगी थी, यहाँ पर नारान में कोई बंदा भी नहीं था। लेकिन इस साल जो सा है वो पुल तो नहीं टूटा, रास्ते सारे ओपन हैं अभी नारान के। और लेकिन बाबूसर गाँव का जो वाक़या हुआ था, यानी कि बाबूसर टॉप से नीचे चिलास की जानिब जब आप चलते हैं 40 किलोमीटर, तो उसमें से 30 किलोमीटर के बाद यानी कि चिलास से 10 किलोमीटर के फासले पर और बाबूसर से 25 किलोमीटर के फासले पर वो वाक़या हुआ, जिसमें जिसे कह सकते हैं फ्लैश फ्लड आया और बादल फटा या जो भी हुआ। लेकिन उसने तकरीबन 6 से 7 किलोमीटर की जो रोड है उसके ऊपर जितने भी लोग मौजूद थे उनको उसको हिट किया, और काफ़ी सारी गाड़ियां जो सी डैमेज हो गई। अभी तक कुछ लोग लापता भी हैं। लेकिन जो रियलिटी और जो हकीकत है वो ये है कि नारान तक अभी तक किसी किस्म का कोई इशू नहीं हुआ। नारान से बाबूसर जाते हुए जलखड़ का नाला बिफरा, बिल्कुल बिफरा, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है, मैं कोई गलत बयानी नहीं कर रहा। ये आज से तकरीबन 1 माह पहले की जब मैं गया था, ये इखलाक खान स्वाति साहब भी मेरे साथ मौजूद हैं। आज की वीडियो भी इखलाक खान ने भेजी है नारान से, और ये आज से 1 माह पहले कबल की बात है कि जब मैं गया था और नारान में ये रौनकें थी, यानी कि रश अपने पूरे अरूज पे था और लगता था कि इस दफ़ा सीज़न बड़े ज़बरदस्त लगने वाला है। लेकिन यहाँ पर जो सूरत हाल है वो यकसर तब्दील हुई, और जैसे ही वो वाक़या हुआ उसके बाद लोगों के अंदर एक खौफ की फ़िज़ा बैठी। और अब ये ताज़ा तरीन 6 अगस्त की क्लिपिंग है जो कि हमें इखलाक खान स्वाति साहब ने वहाँ से भेजी है। अब अगला सवाल कि ये इस वक्त जो सिचुएशन है, ये कल रात को बारिश हुई, तगड़ी बारिश हुई, लेकिन इस तगड़ी बारिश में भी रास्ते खुले रहे, किसी किस्म की रोड ब्लॉक ही नहीं हुई। 2-3 चीज़ें तो अपनी ज़हन में रख रहे हैं। कहीं भी मौसम ख़राब आपको नज़र आए, काले बादल नज़र आए, गरजते बरसते नज़र आए, आपने वहीं पे क़याम कर लेना है। ये पहाड़ी इलाकों में जाने का एक असूल याद रख लें। वेदर फोरकास्ट देखते हुए अक्सर औकात वेदर फोरकास्ट में बारिश नज़र आ रही होती है, लेकिन मौके पे नहीं हो रही होती। नारान में भी ऐसे ही सिलसिला है आजकल। अगर हम वेदर फोरकास्ट की एक्चुअल जो सूरत हाल है उसके बारे में बात करूं और आपको दिखाऊं कि क्या सिचुएशन है इस वक्त मौसम की नारान के हवाले से, तो उसमें जो वेदर फोरकास्ट बताई जा रही है आज की डेट में, तो हमें बिल्कुल बारिश नज़र नहीं आ रही है। कल जुम्मे को 30% चांस है, स्कैटर्ड है और कोई ख़ास नहीं है। इसी तरह हफ्ते को भी दिन 1 से 2 बजे तक है। तो ये जो टाइमिंग होती है 1 से 2 बजे तक, उसमें आप अपना देख लें कि आप उस वक्त कहाँ पे हैं और मौसम क्या कह रहा है आपको। वो जो मौके पे जो मौसम होता है उसकी एक अपना होता है। इसी तरह अगर आप इतवार की बात करें और यूँ हम आगे चलते जाएँ, आगे चलते जाएँ, आगे चलते जाएँ, तो हमें फिर बारिशें जो सी हैं वो 14-15 अगस्त के नज़दीक नज़र आ रही हैं, और उसमें भी 40%, 30%, 20% और इस तरह का है। एक हमें थोड़ा सा नज़र आ रहा है
جیسے تھنڈر سٹارم کہتے ہیں وہ 13 اگست کو نظر آ رہا ہے، لیکن ادروائز 14 اگست تک کا جو ماحول ہے وہ ایسا ہی ہے کہ آپ کو بڑے زبردست موسم ملنے والا ہے، اور مجھے میرے پوری امید ہے کہ انشاءاللہ کوئی ایسی کوئی چیز نہیں ہوگی نران تک کے حوالے تک کی اگر بات کروں۔ آگے نران سے آگے جو جلکھٹ والا جو تھا نالا، وہ کل بھی بکھرا تھا گزشتہ روز، یعنی کہ یہ جگہ شام کو بارش ہوئی، سے پہلے بابو سر پر اولے بھی پڑے ہیں، ژالہ باری بھی ہوئی ہے، اور وہاں بارش زیادہ ہوئی ہے، تو وہ کچھ دیر کے لیے ٹریفک رکی، اور وہاں سے وہ فلش جو پانی تھا نالے کا وہ تیزی سے جو آیا وہ گزر گیا۔ تو ایسے میں یہ چھوٹی چھوٹی احتیاط ہوتی ہیں پہاڑی علاقہ میں۔ مجھے پوچھتے ہیں کہ جانا سیف ہے؟ جی دیکھیں، ایک بات بڑی ذہن میں رکھ لیں کہ پہاڑی علاقوں میں کہیں بھی جائیں تو لفظ سیف محفوظ رہنا جو ہے نا وہ ویسے بھی نہیں ہوتا، اور گاڑی میں جب آپ کہیں بھی سفر پہ نکلے ہوں تو یہ بھی کوئی نہیں پتہ ہوتا گھر سے نکلیں اور باہر گاڑی ہٹ ہو اور آپ کے ساتھ نقصان ہو سکتا ہے۔ یہ بھی نہیں پتہ ہوتا کہ جناب جو پنڈی میں واقعہ ہوا کرن صاحب مٹی کا فیمس واقعہ بار بندے کو پتہ ہے، گھر سے نکلے ہیں، گھر سے نکل کے وہاں پر سیلاب کی تک ہی نہیں بنتی ہے، لیکن میرا رب قادر کریم ہے، جب چاہے جو چاہے جہاں چاہے وہ بس کہہ دے اور ہو جاتا ہے۔ یہ آج سے ایک دن قبل کے مناظر ہمارے سبسکرائبر موجود تھے اور انہوں نے کلپنگ بھیجی ہے، دیکھ لیں کہ وہ بارش والا سین بھی دکھا رہے ہیں، یہ سین بھی دکھا رہے ہیں، یہ بھی دیکھیں کہ کیا ایکچوئل حالات ہے۔ ہمارا کام ہے آپ کو درست حقائق بتانا، درست حالات بتانا، تازہ ترین ویڈیوز کے ذریعے وہاں کے جو حالات و واقعات ہیں وہ آپ کے سامنے رکھنا ہے۔ ہمارا کام کسی کو یہ نہیں کہنا کہ ہاں جی آج ہو سب اچھا ہے، اور یہ بھی نہیں کہنا کہ نہ ہو سب خراب ہے۔ خود دیکھیں اور خود ڈیسیژن کریں کہ آپ نے کیا کرنا ہے۔ ہاں ہم نے آپ کو بتا دی ٹپس کہ کیا کر سکتے ہیں آپ پہاڑی علاقوں میں آئیں، کیا احتیاطی تدابیر اختیار کر سکتے ہیں، وہ اس کے جو پہلے بتائیں گے ان کے علاوہ بھی میں آپ کو جو ٹپس ہیں وہ بتا دیتا ہوں۔ اس میں ہمارا چینل بھی آپ کو کمیونٹی پوسٹ پہ جو ویدر الرٹس ہیں وہ جاری کرتا رہتا ہے، موسم کی صورتحال میں ویڈیوز کی شکل میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اور جو جینون ویڈیوز ہوتی ہیں میرے آپ جیسے جب بھائی جاتے ہیں تو لینڈسکیپ ویڈیوز مجھے بھیجتے ہیں، آپ بھی جہاں پہ جائیں مری نتھیا گلی سوات کلام کشمیر کہیں بھی تو لینڈسکیپ موبائل رکھ کر ترچھا موبائل رکھ کر میرے نمبر پہ 0313522240 پر بھیج سکتے ہیں، نہیں تو مجھے میسج کر دیں، میں آپ کو طریقہ کار بتا دوں گا کیسے ویڈیو بنا کر بھیجنی ہے۔ تو تازہ ترین کلپنگ انشاءاللہ ہمارے چینل پہ ہوگی، اور ساتھ موسم کی صورتحال ہوگی وہ ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ احتیاطی تدابیر میں یہی ہے کہ جناب اپنے جب گاڑی اپنی ہو آپ سجا رہے ہوں تو کم از کم اپنے ایکسٹرا کمبل، ایک چادر، سرانہ، اور تکیہ سے کہتے ہیں ایک چٹائی، سلنڈر، اور اس میں ڈرائی فروٹ وغیرہ، بسکٹس، بیکری کا سامان، پانی کی بوتلیں، اور ادویات بچوں کے لیے، بڑوں کے لیے، بچوں کا دودھ ایکسٹرا، یہ ساری وہ چیزیں کہ جو کہ اپنے آپ ساتھ آپ نے رکھنی ہیں۔ کسی بھی ناگہانی صورتحال میں پینک نہیں ہونا ہے، آپ نے فرسٹریشن کا شکار نہیں ہونا، کوشش کریں اگر یہ چیزیں آپ کے پاس ہوں تو نزدیک ترین کسی بھی سیف جگہ پہ آپ جا کر قیام کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو کسی قسم کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ تو آج کی ویڈیو اتنی تھی، آپ مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہیں۔